रुकन कौमी असम्बली शेर अफजल मेरे साथ मौजूद हैं। ये बताइएगा शेर अफजल साहब, आपको तहरीक इंसाफ का रुकन कहा जाए या फिर सिर्फ रुकन? नहीं, मैं ही तहरीक इंसाफ हूँ। क्या अब आप कौमी असम्बली के पार्लिमानी पार्टी के इजलास में या रुकन कौमी असम्बली के हैसियत से पीटीआई के साथ मुंसलिक हो के आएंगे या कि पीटीआई के अलावा? पीटीआई जो है मेरी शनाख्त है, और पीटीआई ये नोटिफिकेशन और ये साजिशें जो हैं वो मेरा कला नहीं जमा कर सकती। अच्छा, ये बताइएगा कि आखिर ये नौबत क्यों आई कि पहले शोकाज उसके बाद फिर एकदम टर्मिनेशन? क्या जवाब दूँ इस पर? ये साजिशें चल रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, या खान है या वर्कर है। इंशाल्लाह खान का फैसला भी और वर्कर का फैसला भी मेरे हक में है। अच्छा, क्या आपने टर्मिनेशन का फैसला कबूल कर लिया या इसको आगे बढ़ाएंगे और जाके बानी चेयरमैन से मुलाकात करेंगे या फिर काफ़ी है इतना? तो खान साहब क्यों, लेकिन आपने कहा ये क्या टर्मिनेशन कौन सी टर्मिनेशन? ये एक जेली एक लेटर है जिसने जारी किया है, वो हजरत कराची के हैं, इसको कोई काम नहीं था। आगे कैसे तहरीक इंसाफ के साथ चल पाएंगे? इख्तिलाफात के बावजूद रहेंगे या इनको ख़त्म करना होगा? देखिए, आज की कार्रवाई आपने देखी। आज की कार्रवाई में इंतहाई गैर मुतनाज़ा बिल उन्होंने पास कराया और फिर 1.5 घंटे खान को सलवाते सुनाते रहे। एहतजाज को हर स्टेज पे, हर जगह पे अब उसमें शिद्दत आनी चाहिए, या असेंबली के अंदर हो या असेंबली के बाहर हो। एहतजाज अब एहतजाज ही नज़र आना चाहिए। ये प्ले कार्ड उठा के एयर कंडीशन कमरों में कतारों में खड़े होके तस्वीरें निकलवाना, ये कोई एहतजाज नहीं है। असेंबली का हाँ ये जनाब क्या हाल है? मेरी सीट फिर आपने कहीं और टका दी है। किधर सीट है? हाँ मैं देख लेता असेंबली में सीट बैठने की, जिधर आप कहते हैं उधर ही आपको बिठा दें, कोई मसला नहीं। मैं बस सलाम करने आया। अच्छा, और आप खैरियत से? आपने नोटिफिकेशन जो है तो उसमें आपने तब्दील की थी सर। इंशाल्लाह कल खान साहब से मुलाकात होगी। देखो, ये हमारा इंटरनल मामला है, लेट ये इंटरनल ही रहे। ये सेटिस्फाइड है, मैं सेटिस्फाइड हूँ। आप खुश हैं मरवत साहब? मैं मरवत से खुश है, मुझसे खुश है, ये पार्टी से खुश है। ये हमारा इंटरनल मामला है। देखिए, ये इंटरनल मामले पे कोई बात नहीं करती। हम पार्टी के इंटरनल मामलात पे पब्लिक पे कोई बात नहीं करते। नहीं ये कर रहे हैं मैं आप सियासतदानों का सर बेफिक्र हो जाए और बात करें। एक महीने फोत हो गया, एक महीने अगवा है, एक को आपने निकाल दिया। कल क्या रहे सर आप? नहीं, मैं तभी आपको कह रहा हूँ इंशाल्लाह ताला सर इधर अल्लाह ताला उसकी माफ़िरत करे और ये जो है ना हमारे साथ ही करे। खान साहब को क्या बताएंगे मरवत साहब के हवाले से? इंशाल्लाह ये हमारा इंटरनल मामला नहीं इंटरनल मामला तो है, स्टेटस क्या है? इस हफ्ते में बता दें। लेकिन नोटिफिकेशन पब्लिकली आप लोगों ने जारी किया है मरवत? नहीं, मैं कल उस पर नोटिफिकेशन तो पब्लिकली आ गया, पब्लिक में आपने दे चुका हूँ कि वो मुझे नोटिफिकेशन का बिल्कुल पता नहीं था, न मुझे इल्म में था, बल्कि मुझे रात के वक्त पता चला था। यहाँ आपके एक साथी हैं, मैंने बल्कि इसका नंबर भी इसीलिए ब्लॉक किया था। उन्होंने मुझे कहा था कि ये है, साथ ही कहा मुझे कि इस किस्म का नोटिफिकेशन है। मैंने कहा था कि मेरे नॉलेज में नहीं है। आपको बताया बगैर नोटिफिकेशन हो सकता है? आपके नॉलेज में बगैर नोटिफिकेशन हो सकता है? अच्छा, मेरी बात सुने। देखो, पब्लिकली नोटिफिकेशन, देखो मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती। क्या हुआ, उमर साहब जा रहे थे लाहौर, उन्होंने कुछ नहीं बताया। वो दूसरी ये कि हमारे जो लोग नोटिफिकेशन करते हैं बताते हैं, वो सारे चूँकि अरेस्ट हो चुके थे, वहाँ नहीं थे। एक नया बंदा वहाँ बैठ गया था, उसको पूरा प्रोसेस का नहीं पता था, इसलिए इसमें कन्फ्यूजन हुई है। मेरी बात, मैं ये कह रहा हूँ, देखे आप इंतजार करें, इंशाल्लाह ताला 1-2 दिन रहे, अच्छी खबर आएगी। उमर अयूब साहब के होते हैं, ऐसी वजह है कि एक शख्स इल्जाम लगाया है हामिद खान ने। देखिए, मैं आपको ये बताता हूँ, मैं ये आपको बताता हूँ। देखो, अगर मेरा और हामिद खान साहब की व्यू में कोई फर्क है तो वो एक इंडिविजुअल मामला है, वो पार्टी पॉलिसी की बात अलग है। पार्टी पॉलिसी पे एक स्टैंड लिया जाता है और उसी को इम्प्लीमेंट किया जाता है और खान साहब को फिर किया जाता है। इंशाल्लाह ताला 1-2 दिन सब्र कर ले, सब कुछ आपको क्लियर होगा। अच्छा, जो अवामी रिएक्शन आ रहे हैं
کیا ایکشن لیں گے جس نے یہ اپلوڈ کیا یہ جو نوٹیفکیشن؟ سر بے فکر ہو جائے گی ہمارے انٹرنل اچھا یہ بتائیے ایک شخص آپ کی پارٹی کے لیے ایسے وقت میں کھڑا ہوا جب کوئی اور پارٹی ممبر کھڑا ہونے کو تیار نہیں تھا، اور آج اسی شخص کو بار بار اس کٹہری میں لایا جاتا ہے کہ وہ ہے میں یہ آپ کبھی کو ہے ایک اور کبھی چیز نہیں کرتا ہے۔ ہوں، دیکھیں میں آپ کو ایک اور چیز میں شاید واحد بندہ ہوں، میں نے اسمبلی میں فلور آف دا ہاؤس پہ وزیر اعظم کو کہا ہے کہ لوگ اپنوں کو جوڑتے ہیں، آپ اگر توڑیں گے تو آپ لاکھے سے بنائیں، تو میں اگر گورنمنٹ آپ کیا توڑ رہے ہیں ایک سوال گور صاحب آپ نے جو کہا نقوی صاحب نے پبلک کے لیے کہا کہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کے کہنے پر یہ مجھے بتایا گیا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ مجھے بتایا گیا، خان صاحب اکیلے پر ہوا ہے سر؟ نہیں دیکھو مجھے نہیں پتا، کیونکہ انہوں نے جو اگر مجھے کہا ہے تو سر دیکھو میں آپ کو بتاتا ہوں، میں میٹنگ میں نہیں تھا، مجھے خان صاحب نے نہیں کہا، لیکن اگر ان کو کہا تو کہا، اگر نوٹیفیکیشن ایشو ہوا تو ایشو میں تبھی آپ کو کہ انٹرنل معاملات ہے۔ اچھا بیرسٹر گور صاحب ایک بات بالکل نہیں ہے، بالکل ایسی بات نہیں ہے، بالکل ایسی بات نہیں ہے، نہیں ایسی بات بالکل بیرسٹر گور صاحب بیرسٹر گور صاحب آپ نے کہا کہ اچھی خبر آ سکتی ہے، تو کیا یہ ریورس بھی ہو سکتا ہے؟ سر کیا چیز ریورس نہیں ہو سکتی، سب کچھ یہ آئینیں ریورس ہو گئی۔ سر گور صاحب کے بات تو کی تائید کرتا ہوں، کس کی؟ میرے چیئرمین ہیں، حق اور صداقت کے لیے کھڑے ہیں، اور جو خان صاحب کا فیصلہ ہوگا اور چیئرمین بیرسٹر گور کا فیصلہ ہوگا وہ مجھے ہر وقت قبول ہوگا۔ مروت صاحب کی ملاقات کب کروا رہے ہیں خان صاحب سے؟ یہ تو آئے تو میں تو اس کو ہر وقت کہہ رہا ہوں کہ آج ہی چلے جاؤ، لیکن اگلے نہیں بیرسٹر گور صاحب نے مجھے کہا دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ایک بات پاکستان تحریک انصاف ہے، اس میں بڑی کوشش کی گئی، اس میں دراڑے ہوں، اس میں فارورڈ بلاک ہو، اس میں فلانا ہو، کل آپ لوگوں نے جلسہ بھی دیکھا، آپ نے عوام کو بھی دیکھا، آپ نے ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہے، مجھے ممتاز صاحب کے یہ الفاظ یاد رہیں گے، اس کی ڈیتھ ہو گئی، وہ آخری وقت بچوں کے پاس جانا چاہ رہا تھا، نہیں جا سکا، وہ بچوں کو چھوڑ کے خان کے ساتھ کھڑا رہا۔ میں اگر بچوں کے ساتھ اس بیماری میں بھی ملوں گا تو میرے خان صاحب کے اسٹینڈ کمپرومائز ہو سکتا ہے، اس نے موت کو ترجیح دی، خان صاحب کے ریفرنس کو جو اسٹینڈ ہے وہ اسٹینڈ سے انہوں نے لے لیا، یہ والی بات انشاءاللہ تعالیٰ تسی تسلی رکھو، ہمارا انٹرنل معاملہ ختم ہو جائے۔ کیا یہ باتیں آپ گزشتہ روز جو پبلک ریئیکشن آیا جلسے کے اندر جس طریقے سے نہیں دیکھو پبلک الیکشن، دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں، مجھے رات کے وقت ہوا ہے، کدھر نام ہے آپ کا بندہ یہاں موجود ہے، مجھے رات کے وقت آیا اور رات کے وقت میں نے اس کو کہا ہے، اس میں سے ایک نے مجھے لکھا تھا کہ جی یہ جھوٹ ہے، اس لیے میں نے اس کو بلاک کیا تھا، میں نے کہا میں نے زندگی بھر میں آپ کو بتاتا ہوں ریزن کیا ہے، میں نے آج تک کسی کو نہیں کہا آپ نے جھوٹ بولا، میں جب کہتا بھی ہوں تو میں کہتا ہوں شاید آپ صحیح نہیں کہہ رہے، میں اپنے الفاظ کی نہیں وہ ایک بات نہیں ہے، بات نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا، الفاظ نہیں بلاک وہ یہ میں نہیں کہہ رہا اس طرح، میں یہ کہہ رہا ہوں میں کبھی یہ لفظ نہیں استعمال کرتا، میں کبھی کسی کو نہیں کہتا آپ جھوٹ بول رہے ہیں، میں کہتا ہوں شاید آپ صحیح نہیں کہہ رہے، میں اپنے الفاظ کا چناؤ، یہ ابھی نہیں زمانہ قدیم۔ سر آپ نے بار بار انٹرنل معاملات کا کہا، انٹرنل معاملات سر آخری کوشچن ایک منٹ ظاہر کی جا رہی ہے کہ اب مروت صاحب کی موت ہو سکتی ہے۔ ڈوگر صاحب یہ چیئرمین سے گلے کی ہڈی کا تو نہیں بن گیا یہ استعفیٰ، اور سوری یہ نوٹیفکیشن، تو لگتا ہے گلے کی ہڈی بن گیا۔ پارٹی میں ہوتا رہتا ہے، اس میں کیا فرق پڑتا ہے، دیکھو نا سم ٹائم غلط بھی فیصلے ہوتے ہیں، صحیح بھی فیصلے ہوئے ہیں، صحیح بھی اگر طریقہ کار نہ فاروق کر کے کیا جائے، یہ سارے انٹرنل معاملات ہیں، ہم کر لیں گے۔ اور اب کیا سمجھتے ہیں کہ مسئلہ یہ حل ہو جائے گا؟ انشاءاللہ 100% حل ہو جائے گا، یہ کیا بات ہے؟ بالکل ٹھیک، یعنی واپسی یا کچھ بھی؟ دیکھو کچھ بھی ہو جائے لیکن ہمارے انٹرنل معاملات ہیں اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے۔